नाजरीन, 24 जून 1953 को रोजनामा इन रोज लाहौर में मशहूर अदाकारा और गुलकारा नूर जहां और टेस्ट क्रिकेटर नज़र मोहम्मद के बारे में एक खबर शाया की, जिसके मुताबिक नूर जहां नज़र मोहम्मद से मिलने के लिए किसी मकाम पर गई हुई थी कि अचानक वहां उनके शौहर शौकत हुसैन रिजवी पहुंच गए। नज़र मोहम्मद ने शौकत हुसैन रिजवी को देखकर बालाई मंजिल से छलांग लगा दी, जिसकी वजह से उनका बाजू टूट गया और वो क्रिकेट खेलने से हमेशा के लिए माजूर हो गए। मलका तरन्नुम नूर जहां और टेस्ट क्रिकेटर नज़र मोहम्मद का रोमान पाकिस्तान की फिल्मी तारीख का एक दिलचस्प मगर अफसोसनाक वाक़या है। उस रोमान का अंजाम एक हादसे पर मुंतज हुआ, जिसमें नज़र मोहम्मद साहब अपना बाजू तुड़वा कर क्रिकेट की दुनिया से हमेशा के लिए दूर हो गए। नूर जहां और नज़र मोहम्मद का रोमान कब और कहां शुरू हुआ, आइए आपको इसकी तफसील से आगाह करते हैं। नूर जहां उन दिनों 11-12 साल की थीं जब नज़र मोहम्मद से उनकी पहली मुलाकात हुई। ये बम्बई की बात है, जब नूर जहां नज़र के बड़े भाई फिरोज निज़ामी के घर उनसे फन सीखने के लिए जाया करती थी। नज़र भी उन दिनों पंजाब की क्रिकेट टीम के साथ मुंबई आया करते थे। नूर जहां ने सन 1972 में दिए गए एक इंटरव्यू में बताया कि शाम का वक्त था, मैं गा रही थी कि एक शरीरे बदन का नौजवान कमरे में आ घुसा और मेरी तरफ टिकटिकी बांध कर तकने लगा। पहले तो मैंने उसकी तरफ तवज्जो ना की, लेकिन जब उसने देखना बंद ही ना किया तो मैंने फिरोज साहब से कहा कि ये लड़का कौन है और मेरा मुंह क्यों तके जा रहा है। मुझे गुस्से में देखकर नज़र का रंग फक हो गया, लेकिन फिरोज साहब ने उसे कुछ नहीं कहा। बोले कि ये मेरा छोटा भाई है, बहुत अच्छी क्रिकेट खेलता है और गाता भी बहुत अच्छा है। रेडियो पर कभी उसकी गज़लें नहीं सुनी तुमने? कितने दिन उनको हो गए हैं लाहौर से मुंबई आए हुए, अब ये मेरे पास आया है। रफ्ता रफ्ता नूर जहां और नज़र मोहम्मद में मोहब्बत का रिश्ता उस्तवार होता चला गया। दोनों ने कभी ना जुदा होने की कस्में खाईं, एक दूसरे से वादे लिए और एक नई जिंदगी का आगाज किया। दोनों एक दूसरे से मिलते रहे। 2-3 साल इसी तरह गुजर गए। एक दिन नज़र ने नूर जहां को बताया कि उसकी अपने रिश्तेदारों में मंगनी हो गई है और वो अपने माँ बाप की बात नहीं टाल सकता। यूं नूर जहां और नज़र की मोहब्बत का यह पहला दौर अपने इख्तिताम को पहुंचा। उसी ज़माने में नूर जहां की ज़िंदगी में शौकत हुसैन रिजवी दाखिल हुए और दोनों रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। नूर जहां और शौकत हुसैन रिजवी की शादी के 8-10 दिन बाद नज़र मोहम्मद की भी शादी हो गई। क़याम पाकिस्तान के बाद नूर जहां और शौकत हुसैन रिजवी पाकिस्तान आ गए, जहां उन्होंने लाहौर में शानूर स्टूडियोज़ अलॉट करवाया और फिल्में बनाने के कारोबार में मसरूफ़ हो गए। शौकत हुसैन रिजवी दिल फेंक किस्म के आदमी थे। नूर जहां ने उन्हें कई मरतबा अदाकारों के साथ नागुफ्ता बे हालत में पकड़ा। नूर जहां ने उन्हें जवाब देने के लिए नज़र मोहम्मद से दोबारा ताल्लुकात उस्तवार करने का फैसला किया और उन्हें तलाश करने में कामयाब हो गए। नज़र मोहम्मद उन दिनों टेस्ट क्रिकेट शुरू कर चुके थे और लखनऊ टेस्ट में इंडिया के खिलाफ टेस्ट सेंचुरी स्कोर करने की वजह से सुपरस्टार बन चुके थे। नूर जहां बताती हैं कि मैंने सोचा कि मैं नज़र को एक दोस्त और भाई समझकर मिलूंगी, ताकि शौकत को हमारी मुलाकातों का जब पता चले तो कुछ एहसास हो और अपनी गलत आदत को वो तर्क कर दे। शौकत को मेरे बारे में शुरू से ही शक था कि मैं नज़र से मिलती हूँ, लेकिन मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कहती हूँ, मैंने शादी के बाद नज़र से मिलना जुलना बिल्कुल बंद कर दिया था। मैं नज़र से दोबारा उस वक्त मिली जब मुझे यकीन हो गया कि शौकत रिजवी यास्मीन को नहीं छोड़ेगा। यूं रफ्ता रफ्ता नूर जहां और नज़र मोहम्मद की मुलाकातों का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। बकौल शौकत हुसैन रिजवी, नूर जहां का मौक़िफ़ ये था कि शौहर को रास्ते पर लाने के लिए उसे ये करना पड़ता है। मैं पूछता हूँ कि शौहर अगर हीरा मंडी जाता है तो तुम हीरा मंडी जाओगी? उसने मेरे साथ क्या नहीं किया। अब कहती है कि मैं बयान दूंगी, शायद यही कहे कि मुझे लोगों के सामने पेश करता था। नज़र मोहम्मद नूर जहां से ताल्लुक़ के बारे में तमाम उम्र खामोश रहे। ताहम उम्र के आखिरी हिस्से में उन्होंने एक सहाफ़ी इब्ने यूनस को दिए गए एक इंटरव्यू में
اس واقعے کی کچھ تفصیلات بیان کی۔ یہ انٹرویو طفیل اختر کی کتاب نور جہاں فطور جہاں میں شامل ہے۔ نذر محمد نے بتایا کہ نور جہاں سے میری ملاقات بڑے بھائی فیروز نظامی کی وجہ سے ہوئی۔ وہ بہت بڑے اور مشہور میوزک ڈائریکٹر تھے اور اکثر نور جہاں کو گانے کی مشق کروایا کرتے تھے۔ نور جہاں کو یہ تو معلوم تھا کہ میں ایک مشہور کرکٹر ہوں، قومی کرکٹ ٹیم کا رکن ہوں، لیکن اسے نہ تو کرکٹ سے کسی قسم کا شغف تھا اور نہ ہی وہ کرکٹ کی وجہ سے مجھ پر فریفتہ ہوئی، بلکہ اس کی مجھ پر مر مٹنے کی وجہ میری مردانہ وجاہت، پرس شخصیت کے علاوہ میرے گانے کو سمجھنا، راگ راگنیوں کا معلوم ہونا اور میری اچھی آواز ہونا تھی۔ بہت کم لوگوں کو علم ہوگا کہ میں بہت ہی اچھا گاتا ہوں اور میری نور جہاں سے وابستگی کی بڑی وجہ بھی یہی تھی۔ نذر محمد نے مزید کہا کہ وہ گھنٹوں میرے پاس بیٹھ کر گایا کرتی اور میں سنا کرتا۔ جس طرح سے میں نے نور جہاں کو گاتے سنا کسی اور نے نہ سنا ہوگا، وہ میرے لیے گاتی تھی۔ ان دنوں نور جہاں شوکت حسین رضوی کی بیوی تھی، لیکن میں اسے شوکت رضوی کے لیے بیوی سے زیادہ سونے کی چڑیا کہوں گا۔ شوکت نے اسے خوب لوٹا اور اسے خوب تنگ بھی کیا۔ دراصل شوکت حسین رضوی اس کی قدر نہ کر سکا۔ ان دنوں شوکت اور نور جہاں اسلامیہ پارک پونچھ روڈ پر رہا کرتے تھے۔ وہاں پر ہماری ملاقات چراغ دین کی دکان پر ہوا کرتی تھی اور ہماری رازداں نور جہاں کی ملازمہ تھیں۔ اتفاق سے اس کی جگہ نئی ملازمہ رکھ لی گئی۔ اسی دوران نور جہاں نے مجھے گھر پر بلایا اور میں اور نور جہاں ایک کمرے میں بیٹھے راز و نیاز کی باتوں میں مشغول تھے کہ ہمیں پتہ ہی نہ چل سکا کہ کب شوکت رضوی وہاں آیا۔ نوکرانی نے اسے بتا دیا کہ ہم دونوں فلاں کمرے میں موجود ہیں۔ اسی واقعے کی مزید تفصیل نذر محمد اس طرح بیان کرتے ہیں کہ وہ کمرے میں چلا آیا۔ میں اسے دیکھ کر بھاگ اٹھا کہ سامنے دیوار تھی۔ میں نے دیوار پر چڑھ کے دوسری طرف نیچے چھلانگ لگا دی۔ بدقسمتی سے میں بازو کے بل زمین پر آ گرا اور میرا بازو ناکارہ ہو گیا۔ میں کرکٹ کھیلنے کے قابل نہ رہا۔ میں نے نور جہاں کے عشق میں بازو کی قربانی کے ساتھ ساتھ اپنا ٹیسٹ کیریئر بھی ختم کر لیا۔ طلاق کے بعد نور جہاں نے نذر محمد سے شادی کرنے کی خواہش ظاہر کی، مگر اس وقت تک نذر محمد دو بچوں مبشر نذر اور مدثر نذر کے والد بن چکے تھے۔ نور جہاں نے نذر سے کہا کہ بچے ہم پال لیں گے، تم اپنی بیوی کو طلاق دے دو۔ نذر کہتے ہیں کہ میں نے جواب دیا کہ مبشر اور مدثر بڑے ہو کر مجھ سے پوچھیں گے کہ آپ نے ہماری ماں کو طلاق کیوں دی تھی، تو میں انہیں کیا جواب دوں گا؟ میں خود پر تو ظلم برداشت کر سکتا ہوں، مگر اپنی بے قصور بیوی اور بچوں پر نہیں۔ مجھ سے مایوس ہو کر اس نے اجاز دورانی سے شادی کی۔ نور جہاں نے مجھے بتا کر اجاز سے شادی کی۔ نور جہاں کی شادی سے ایک روز پہلے ہم دونوں ساتھ رہے اور دوسرے روز وہ پھر کسی اور کی ہو گئی۔ نور جہاں دھوکہ دینے والے کو کبھی معاف نہیں کرتی تھی اور اس سے لازمی انتقام لیتی، لیکن اس نے مجھے کچھ نہیں کہا کیونکہ وہ مجھ سے واقعی محبت کرتی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ مجھے اس کی دولت سے کوئی دلچسپی نہیں اور نہ شہرت میرا مسئلہ تھا۔